बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतन को मा तवई परीशे खान तासो गोरे पे खैर पख्तूनख्वा पे हम पश्तोवन बांधे ग्रानो कतन को उम्मीद लरम तासो वीकेंड वखत शवई एवन बते शवई और रूटीन मुखई और दिन अलावा ग्रानो कतन को नन चकम दा इस्लामी कमुजा काल गुरु नागिचे मुहर्रमुल हराम वाला म्यास्ता स्टार्ट शवे दा और दे मैसेज ग्रानो कतन को मुझदा खपत दा चे हिस्ट्री वदे मैचते वाला और दे मैच के सशवी वो सनवी शवी और कमुजा खबरों को नो दगे मैच चे आगा मुश्किलात आगा तकलीफुना आगा मसले मसाइल चे कम दागा साइवले वे चे आगा जम चे करबला चे ओ सब पूरे दा हिस्ट्री चे बिया रिपीट शवी ने दी खो खैर जबलश को फ़लस्तीन दे सर उस लिंक कमा चे बिकॉज मुझे आगा टाइम करबला वाल टाइम ओ सब पूरे याद हो मुझे ओ सब पूरे पागमंद अफसोस को कज़ो फ़लस्तीन तो गुरमा अल तमाशुमान हालत हम दा से दा अल तगज़ो गुरमा नो आगा उबन नस्ता ओगो ता खुराक साक्ष जुना नस्ता ओगो मौसलाती सिस्टम ख़त्म शवेदा नो को ओवरऑल गुरु नो अल ता हम उस चकम दा करबला वाले टोले हादसात और टोले वाक़यात चोर चकमी अलता वाक़यात शवे वे आगो दा रिपीट कीजी और चे वसले दे चे ओस टोल चकम दी मुझा मुस्लिम उम्मा खामोश नासियो आगो माशुमान सर राइट नाउ आगो ढेर ज़्यादा माशुमान हमारे स्किन इन्फेक्शंस दी बीमारियां ने वर्त लगी खुराक का और सर निश्ता वर्जी तजी दी नो दा करबला न दा नो दा चक मुझा ओस दा वक्त अक्सर रिलेट को ना हम आगा करबला वाला वाक़यात थी आगा चकमी दी सीज़न दे चकम दा वाक़या करबला शवी ग्रानो कतन को दा मुहर्रमुल हराम इस्लामी कैलेंडर 4 हुर्मत वाली म्यास चे शुमार कीजी और का खबरों कमा दे चकम दा वी लिखी गई चे जंग झगड़ा लांजे दा बिल्कुल बंदी मुहर्रम हराम चेलश को खामोशी मुझे चकम दा डेली रूटीन नरश को साइड तरु वजू दा मतलब मुझे डेली रूटीन चे साउंड टीवी सुना दा गुरु न मुहर्रम हराम चकम दा सोग म्यास दा न मुझे कोशिश दे म्यास चे खल को तशो डेली उबवर को खल को ता खुराक का सुना वर को बिकॉज टाइम तक मुझे खबरों को नगा टोल चकम वाक़या करबला चे गरीबान वजी तजी हो खुराक का जुना वरसरा नो इसम नो वरसरा नो आगा का मुझे ओसु गुरु न दगे मैच चिदा कमे लस रज मुझे स्टार्ट वाले मुझे गुरु महसूस हुए नो मुझे कोशिश हम दा कहूँ चे खल को तो बवर को खल को तो खुराक का कर को और कोशिश दामू को चे अल्लाह पाक जिक्र अफकार को और तो बहु बासु रानो का दोनों कज़म हरम हराम सा नूर खबर उकमा चे दगे मैच चे का मुझे चोर इबादत को आगो चकम दा फोकियत ढेर ज़्यादा अल्लाह पाक निज दो उस मुझे हम दा कोशिश चकम दा मुझे पूरा मुहर्रम चकम म्यास दा आगे मुझे पूरा रूटीन चिदासी च मुझे अफसोस सरा अलग सोग सरा और चकम हादसा तो वाक़यात और चकमे अगर दिल हिलाने वाली चकम ऐसी सुना का ना अगर बताओ सर अलग अलग शेर को लश लश वाक़यात मुतासर शेर को दिन अलावा चकम दा पदे म्यास मांदे मुझे सारा डेर उलमा राजी वो सर बखबर या तरीक़ बल्कि को तुन को प्रोग्राम शुरुआत पर उसको माँ जब जकी पहले वर्जमा जकी ने हम पता को मचे आया जकी नन मुंगता कमा रेसिपी रावड़ी दा नराज़े गाना को तुन को जकी ता हर कले वायु तली मसी वर्त वायु अस्सलाम वालेकुम जकी सिंह ता तभी तुने मजाजुना मखदी वालेकुम सलाम परिशे ज़ख़म परिशे ता संग ता बितुन मजाजुना सखदी जब बिल्कुल ठीक ठाक है माँ जकीदार तो चंदन गाना को तुन को ता सब पखवे बिल्कुल परिशे माँ सा लन ज़बर सा कम दाखले पखले को हम हर डे है डिफरेंट स्टाइल की जुड़न कोशिश कम नवे रोज़ाना और डे बाय डे कम नवे डिश इंट्रोड्यूस कम और सा परिशे हायो हमेशा खबर कम हमेशा पस्क्रीन बंदो मरे ज़र खस्ता खदा कम ब्रांड दे कम आउटलेट ना गसल और खुदा माता खुदा हुआ है परिशे थैंक यू सो मच जकी असल चिमा चकम दा ब्रांड को सदा यो ब्रांड दा F10 ची अगल ड्रेस में को सदा और दा चकम कलर दा ऑरेंज एंड वाइट दा और दा गर्मी गाना दा लाइट कलर्स आसिम दे खले कना नो गर्मी से थोड़ा लाइट कलर वाचे या और इंसान खलगी नो दा चकम दा बस यो ब्रांड दा उस नाम ना खलास भी सब प्रमोशन को नो पकार दा चे बस मोस्टली ब्रांड सुना रवाखलमा और स्पेशली चकला दा गर्मी चे दा डिफरेंट यू नो सेल वाला गी जकना जकी ज दीरत कपड़े ज कवाखलमा चे बिया मा खो मॉर्निंग शो और बिया अगुंदू खमा कोशिश लाइक चीज़ बेशो डेरे कपड़े वाखलमा और बिया व्रो अचोमा नो जकीदार तो हुआ चे तनन कमर से बिरा जोड़ा वे बिल्कुल परिचय नंदा हमेशा नंग पखले को नंदे आगा मिसालेदार ड्रम चिकन जोड़म तासो डे खामा खादा नफे साल की जुड़ी बा अव्वल तासो हमेशा परिचय खबर को चा उस टीवी अन कर दे जर कापी पेंसिल वाले जमा रेसिपी सर नोट के आइने मख परिचय नन कम गर्मी गान लगो दे मौसम डेर
زیات کلی شوی دی بارانونو د لاسه لغون ته ډېر زیات مزدار ډېر زیات بارانونو ډېر موسم مکمل ښه شوی دی او ورسره بارش او نن څنګه موسم بدل شي کله ګرمي شي کله سړی شي اکثر سړی مړې خوږیږي یا ټوخي راځي ډېر زیات هغې د لاسه تاسو کم ادرک تاسو زیات استعمالوي او نه صرف ادرک نو ډېر زیات فایدې دي او لومبې تاسو ادرک به چوپ به کې یا تاسو ګرین ټي یا چای کې وشي هغې کې بیا تاسو لږ غونتې مالګه استعمال کې هغې سره هغه کم مالګه کم ګرین ټي هغې سره کم چا مړې خوږیږي یا سینې کې څه بلغم دی دا د دې استعمال سره تاسو اټومیټکلی ښه کېږي ورسره او تاسو نه صرف ادرک هم کم پخلی کوي زیات نه زیات استعمالوي او بل پر چې را پشم خپل ریسپي طرف ته فرسټ اف اول نن کم دا مثالدار ډرم چکن جوړم دې کې کم مثالي استعمالېږي فرسټ اف اول هغه به انټروډیوس کوم دې لپاره موږ پکار دی 1 کیلو موږ ډرم چکن پکار دی مطلب بلیک سپیس د کې دا جوړیږي څنګه اول مخم به او د ګارنش لپاره سپیشلی دھنیا بادرنګ او ټې جوړو لپاره هاف ټی سپون اوګه هاف ټی سپون جنجر او یو عدد کھیرے اور دې هاف ټی سپون روزمیری هاف ټی سپون وائٹ پیپر حسب ذائقہ مالګه او ټیسټ جوړولو لپاره 1 ټیبل سپون چکن پاؤډر اور څوک ډېر زیات سپایسي خوښي هاف ټی سپون کرش چلی اور 2 ټیبل سپون چلی سوس اور 250 ml موږ کوکنګ آئل پکار دی او دې ډېر سمپل طریقې باندې جوړیږي اول موږ دا چکن به راوالو پریشه اور موږ دا به بالکل ډیفرنٹ دی کم دا چکن تاسو کته شي دا ډیفرنٹ دا کټ بولېږي مکمل دا وړو کې نه خوخه لغو جدا بکې او بیا دی با او لغون ته به همبر سره تاسو کو بس سټکه باندې لغون دا او بخې لغون نور خسته شي مطلب شرینګ شي څنګه شرینګ شي هغه پاس موږ دا به بول بوالو بول کې کوکنګ آئل ټولي سما دا ټولي مصالې او چلی سوس هوګه سن چوب کو دیلا لاس لا 20-15 में لاس मिक्स को बा तदे दे स्पेशली कम दम चिकन मिसालदार कम दम चिकन दे दिल मटुम सम ज़ात टे मरकोबा उम्र दे फ्लेवर उम्र दे जायका नोरम खिस्ता की वो तासो कोशिश कवई ता सिस्टम मिसालदार ड्रम चिकन कम जोड़ई दिल दे प्रॉपर 30 to 50 मिनट्स दे पकार दी और दे दम दिल हम सुमा टेम मरकोबा उम्र दे कम टेस्ट दे नोर खिस्ता की और रा बशम दा जुड़ी की संगा दे मैरिनेशन हुई दे कम टाइम मुकम्मल शी अगले बस कुकिंग ऑयल वालम बा मीडियम फ्लेम वाले ऑयल गरम कम आगे उगा और सुन चोप बकम ऑयल बस चिली सॉस बाकी वाचम बा और 10 to 15 वाला सॉस क्या सॉस पकोम बा आगे बस हम सॉस लगन रेडी शी आगे बस कम ड्रम चिकन दे सॉस की और मीडियम फ्लेम वाले बा और रो पकोम बा संगा परिशी बाखशी आगे बस और डिफरेंट स्टाइल के गार्निश कोम बा आगे बस परिशी जो दबा डिश आउट कोम बा हाँ जी थैंक यू सो मच ज़की दो मज़ेदार रेसिपी पर ग्रांड कुतन को उम्मीद लरम चिकन माँ खुंदी दी सहार वक्ती परेशानी चे नन बस पखोनो ज़की चिकन मज़ेदार रेसिपी दा अगीज़ रबा अगोदा मुश्किलात हम टिक शवी और यो माइंड की इंसान वाले के नचाज क्या बनाए नो बस ज़की तासो वाला टेंशन ख़त्म की ज़की सहार से वक्ती राश्ता सो पर मज़ेदार अगोनी रेसिपी राउडी एनी हाउ ग्रांड कुतन को मुझे प्रोग्राम चे मिलमाना हम तासो इंतज़ार कई तासो लाइव कॉल्स वहाँ मखलमा नोर बहम तासो लेटेस्ट न्यूज़ शेयर को दा यू नो स्पोर्ट्स दुनिया ना खो फिलहाल जवाम चोड़ी शानदमा वाखलम दमे ना बस राजू चतबल पल मजे सिर्फ मुंह सरो से ग्रानो कुतन को चले बेता उस तो खैर पख्तून ख्वा चे परीशे हर कले वही ग्रानो कुतन को प्रोग्राम चे अवल सेगमेंट चे लाइक स्टार्टिंग के मा खबर उगला चे दे वक्ता मुझा मुहर्रम उल हराम में आस्ता स्टार्ट शवेदा नो दी मांदे चिकम दा मुझे कोशिश पमदाई डेली बेसिस मनता सर लक वाकयात आगा चिकम दी कम मैसेज तकलीफ़ात थी कम वाक़यात थी बटोल मुख्ता सर रो शेयर कूँ और सर मुझे मेलमान बम राजी लश्क मुल्की हालात मादे बम खबर तरीक़ू दिन अलावा स करंट अपडेट्स या मादे बम खबर को उठाना को तुमको दे वक्त का जो गोर मखबूल खपल यूथ माने जरूर रहता परेशान है मम यूथ हम माशाल्लाह मुझे वर्ल्ड एनर्जेटिक था 67% चिकम द राइट नाउ पाकिस्तान यूथ माने डिपेंड कई और मुझे यूथ चिकम द पदे मा जलिश को दे माने मायूस जका च आगा टोल बाहर रवान था जका च खपल मुल्क च आगा से अपॉर्चुनिटीज
اپورچونټیز نشته که زه وګورم هغسې جابز ورسره نشته روزانه ډفرنٹ یونیورسٹیز نه ماشومان راوځي نو بیا ورته وایي چې ایکسپیرینس لیٹر لے کر آؤ آپ کا کتنا ایکسپیرینس ہے آپ تو بالکل فریش ہو آپ کو تو ہم جاب نہیں دے سکتے لکه دوره پرابلمز دي آیا دا یوت په چرته ځي دا یوت په خپل ملک چې څنګه موږ ایڈجسټ کوو دا به بهر ولې موږ وایو چې ولې روان ده پاکستان چې خپلې مواقع وګورو نو څه وکړو چې آیا موږ ګورنمنټ موږ یوت سیریس نه اخلي موږ چې کوم د کریم یوت دی وخت پاکستان نه بهر لاړه ګرانو کتونکو د دې ټاپک باندې د دې مسلې پر موږ پروګرام چلی دی وخت نن مسټوډیو کې دعوت ورکړی دا اکرام الدین صاحب ته پروونشل پریزیډنٹ تحریک جوانان پاکستان والی دی وخت اور ګرانو کتونکو مومن چیمبر اف کانګرس وایس پریزیډنٹ هم دی راځي چول هر کلی ورته وي بیا خپل یوت ایشوز باندې یوت کاروبار حواله سره او یوت سکه لګیا دي مایوس ولې په دې باندې خبره تر ورسره کو السلام علیکم څنګه تاسو کرام وعلیکم السلام طبیعت مزاج مخده شکر الحمدلله تاسو څنګه الحمدلله زه بالکل ټیک ټاک یم اکرام الدین ما چې کوم انټرو کې خبر وکړه لایک اوس دی وخت کې موږ ګورو نو موږ یوت ډیر زیات مایوس ده هغه ریزن زم دادی چې ملک چې هغه سه حالات نه دی هغه پر چې بزنس کی س انویسټمنټو کی یا چې مطلب هغه پر جاب هغه سه مواقع هم نشته نو فرست اف ال خو تاسو تحریک جوانان یوت باندې ډیپندنت لکه په دې رڼا واچو چې آیا د موږ خپل یوت څنګه خپل ملک کې ایڈجسټ کوو خپل ملک کې مواقع ورته پیدا کوو یا موږ خپل یوت سره کم داسې کوم روز د بجلی بلونو ګورو نو ډیفرنٹ ټیکسټایل انډستریز بند شوي دي ډېر انډستریز بند شوي نو خلکو روزګار مواقع هر شي ختم شوي بیکاز بلونه ورکو یار که موږ خپل کور خرچې وچلو نو बिजली बिल ना दूर मुतासर है खलक उस वही शहर हम क्या करें और यूथ परेशान यार हम पढ़ें हम जॉब करें हम रात को जॉब करें दिन को जॉब करें तो क्या करें पदी मुतासर आए लड़ो ډیر مننه فرشي تاسو زه انوایټ کړم یو ځل بیا تاسو ټول ټیم ډیر مننه تاسو څنګه د یوت خبرو کړل چې یوت ډیر زیات هارډلز دي یس اکچولی دا د چې کوم حکومت وخت یا چې کوم نور ګورنمنت سر شي دي ته د ناقص پالیسیز د وجه نه دي دلته کې فیکټریز بنديږي انډستریز مو ختم شول اوس کومه خپل مو سر انډیا یو ورځ باندې ځت شي مطلب زموږ یو ورځ پس ځت شي مو تی ورځ مخکې ځت شي انډیا ډے ټایم کې نمبر 2 باندې دا افټر چاینا چې د پروډوسینګ کوي دا غو انډستری دا نه ورسېده هر یو فیکټری هر یو کې به کم از کم ات لیست 500 کسان خو بکار کوي نو چې thousands of factories دی الته کې هغه غره روزګار ته کې موقع ورکړل او نن سبا تاسو د انډیا اکانومي وګورئ کوم G20 الته ارګنایز شو بالکل دا زموږ پالیسیز داسې دي موږ دلته کې یوت ته هیڅ اپورچونټی نه ورکو او دې د وجه چې کوم دي زموږ یوت بار روان دي اوس کوم نوې فګر راغلی دی 7 लाख هغه کسان چې کوم روزګار لپاره بهر تللی دي چې دا رجسټرډ دي چې هغه پروټیکټر کړي دي پروټیکټر انشورنس سویل تاسو که جاب د لپاره بهر ځئ نو تاسو پروټیکټر کوي تاسو سره جاب ویزا وي یا ورک ویزا وي صحیح نو دا فګر on the record دی 7 लाख کسان چې 100 هنرمندان کسان د ساده ملک نه بار ځي تاسو اټلیست تاسو وځو نه علاوه هر یو کور کې تاسو چیک کړئ یو کس غټي 10 کسان خوري باقي 10 کسان کار نه کوي روزګار نشته دي انډستریز بند دي نور موقع نشته دي اچھا ویسے اکرام مطلب زه همیشه د مچاره مواقع نشته موږ یوت پس کوي ما خپل موږ یوت چې دا خبره کتلې ده تاسو بخنه وړم تاسو ما کټ کړو چې موږ کور چې تاسو خبر چې یو کس پیسې ګټي روزګار بکې تنخواه وګټي غریب لګي ډے نایټ په خپل فیملی سپورټ کوي او نور چې کوم دي کنه سپیشل دای موږ پښتون چې ډیره غټه مسله ده لکه یو ورور بهر ده کنه نو پینځه پس ناس خوراک سکاک وکړي لایک تاسو هم لکه خپل ورور ول سپورټ وکړه لکه تاسو هم پورا کور سپورټ وکړو نو موږ پښتانه چې کوم د بهر بناستي پناله یو باندې په مطلب یو فوټبال وکړي والیبال وکړي پورا چې کوم خپل ټایم د هغه به ویسټ کوي او یو کور کې ماشاءالله موږ پښتانه چې خدا سړی زیات کنه کورونو کې یو خور به پنځورونه وي نو خپل ټایم دا سه ویسټ کوي حالانکه ما کتلی دی لاهور کې کراچي ته راشم هغه خلک بیا هم ټینشن نه خلی خپل کیریر حواله سره هغه ډیر ماشاءالله هوښیار خلک دي پنجابي کې خلک ز مایند ګورم کنه بزنس مایند دي هغه ډیر کوشش کوي چې मैं सुबह पढ़ाई करूं रात को मैं कोई जॉब करूं अपनी फैमिली को सपोर्ट करूं लगा वो माइंड के शायद मुझे कुछ प्लार गरीब बहन इस्लामाबाद से मजदूरी कई मतलब मुझे कलो पर दास हालात थी नور ورته ناسي په تیارې باندې خوراک وکړي لکه دا غلطه خبره نه ده بیا موږ ټول خبرې په ګورنمنت واچو کله کوم واقع وشتونه غواړم لکه زکی ز اگزامپل واخلم ما زکی کراچۍ نه راغلی دی وخت فیملی کراچۍ شه ده دلته د غریب خپل کار کوي نو کوشش ده کې د خپل ورونو سره سپورټ کوي ورونه الته کار کوي
نو چې مطلب موږ یو کس لګیا دا او پنځه پسې خورونه دا غلطه خبره نه ده دا موږ پښتون کې ډیره زیاته دا خبره ما کتلې بالکل اوبویسلی غلطه خبره ده هر یو کس په کار چې خپل مهنت وکړي خو څه زمونږ مشرانو موږ ته داسې عادتونه راکړي دي اوس تاسو څنګه خبرو کړه زکی د کراچۍ دی کراچۍ چې کوم خلک دي یا سپیشلی سندیز هغوی کې یو څیز به تاسو نوټ کړی وي اټلیسټ ما نوټ کړی دی زکی ته به دې څیز پته وي هغوی ته وایي چې یاره واده دې وکړو on the second day of your marriage you will be kicked out of my home ته به ځې بیا ستا ښځه ځان سره بوځه او ته هم ځه ځان له روزګار هم غم کوه هر څه پخپله کوه هغوی سره بیا احساس وي چې اډوانس کې زه ځان ته خپل روزګار خپل د کار غم وکړم هغه چې سبا که زه واده کوم نو ما هم د کور وباسي موږ خو دا وایو چې بای دا اوس تړس لا زر زر واده کو زده ورته که واده وکړه لکه لا موږ ول زړکي سر چې کړی نه موږ واده ته پریشان یو موږ پښتانه چې دا هم ډېره مسله ده چې غریب ایج نه تعلیم مکمل نه واده ورته کې بیا نور ماشومان پیدا سي لکه لشکو دا که ما پنجاب سایډ په دلی خلک چې کله میچور شي مطلب تعلیم مکمل کی جاب ورته ملاو شي هغې نه پس بیا مور وایي چې خور واده به کوې د به وړوکی ورور باندې سبق وایي بیا به ته واده کوې لکه هغه ډېر میچور لیول ته لاړ شي بیا د واده کوي موږ پهله خو واده دا زر کوه انا آبادي کنټرول سته موږ ول د میچورټي خبره ده که نه جي زمونږ مشرانو ته داسې ساغه راغلی دي خو دې نه پس مې بي د چې کوم حالات اوس راغلل کیدای شي څه ناڅه دوی ته چې کوم دی یو لار خو میلاو شي پلیټفارم میلاو شي چې واده ضرور نه دی اول روزګار ضرور دی اول پیسه ضرور ده پیسه به ګټې نو بیا به وروسته کېږي که نن دې وګټلو ماښام له به وخورئ خو دې نه ګټه حالانکې تاسو یورپین کنټریز نور چې کوم امریکا کینیډا استرالیا دا څومره کنټریز دي ایون آی کې وګورئ آی کې چې روزګار کې پیسې به ګټې نو خورئ به که نه ګټې نو بیا تا ته وایي هوملیس دی کورم دله نه میلاویږي هغه هم نه میلاویږي خوراک هم نه میلاویږي څنګه چې موږ تاسو اکثر له ویډیوز ګورو نو دا چې کوم وایټ پیپلز دی اکثر له ویډیو جوړوي دا کس هوملیس دی لپاره فوډ هم ورکوي جیکټ میکټ هم ورکوي بالکل هلته خو به ګټې نو هلته به تا ته څیز میلاویږي ادروایز نه میلاویږي هغې د وجې هغه خلک لګیا دي هر سړی محنت کوي کار کوي چې 18 پلس شي هغه باندې چې کوم دی یو قسم د کار فرض شول دی مخامخا کار کوي 18 انډر 18 وي زه بیا ګورنمنټ سپورټ ایون کې به فیملی بهارو باسي کنه چې خپل کار خپل کوه ته ځان خپل ماوکي خپل پیدا کوه ال د فیملی هم دا سپورټ نه کوي موږ ول خو خیر دا وډو کې دا خوري وبو ورکا پتیار باندې مړی ورکا مطلب موږ پښتنو په دا شاید چې ورونه په سر چې نه ورک دا تیار خدا خو ورته چې لاړ څه شروع کټ راځه چیرې مطلب جاب وکړه چې ته روزګار موقع پیدا کړه خو موږ اصل چې موږ کور تربیت هم داسې کوي لکه زه خپل کور اگزامپل درکړم اکرام موږ پر هم دای ما مور وایي ورونو سړی خیال ساتي ورونو ته سړی مطلب خوراک سم ورکوي ورونو ته سړی جواب نه ورکوي ورونه خدا سے خدای پاک نعمت دی ټیک ته موږ ډېر ګران دي خو د تھنګ از چې ورونه ته پکار چې د سوچ چکی چې ما کور چې خويندې دي ما پلار غریب په دوه عمر چې لګیا د جاب کوي ځکه چې ما ټوټلی خلک پښتنو چې دي غریبان یو ایچ ناستی مزدوری کوي ډیر زیات پښتانه ناستی هلته ډیر زیات او بیا غریبان لګیا دي خپل ژوند پوره حصہ ورکړی دا او شاته لاس کسان بس ناستی خوراکونه دار ترړه همدغه څه خبره ده همدا سره بالکل تاسو خبره ټی تاسو وختي خبر وکړه زما زین تاسو راغله تاسو وختي خبر وکړه چیرې یو ای کې و چې پاکستانیان ته جاب مور کوي رومانین امبیسډر مسټر ایډورډ زما ډېر ښه ملګری دی خو زموږ سیرینا کې ناستو ډنر هم کول هغه ماته یو انټرسټینګ سټوري وکړله بلکې د کیمرې په توسط ټولې زموږ پښتنو ته بلکې ټول پاکستانیانو ته ضرور ولې نه کول غواړم چې ستاسو د لاسه زموږ ملک دا نه بدنام دی چې ما هغه ته ویلې چې یاره ستاسو خپل چې کوم د ټوریزم منسټري ده نو هغې نه ماته یو نوټیشن جوړ کړه زه دا خپل ورونو ته ویزا لګوم ځکه چې هغې کې مست دا دی چې یاره ته به خپل که تاسو په ویزټ باندې ځئ نو تاسو به هغې ځینې انویټیشن راغواړئ هغه ماته یو انټرسټینګ خبر وکړه پاکستان بلیک لیسټ کنټري ده ایگزیکټلی دا خو خبره ما ته شوې ده ما ورته ویل ولې وای دې ځنه پاکستانیان لاړل هلته جابز لپاره اچھا هغه د هغې ځای نه وتښتېدل رومانیا نه لاړه اټلي ته جرمني ته فرانس ته سویزرلینډ ته ایټسټرا چې کوم نور داسې ویل ډیولپ کنټریز دي د یورپ نو هلته کې هغوی هغه ګرفتار کړه چې ګرفتار کړو دوی سره پاسپورټ و دوی سره ورک ویزا وه واپس یې راولېږل هغه کسان وایي مونږ اوس لګیو مونږ کسان ټول یو ځای کوو او فلحال جیل کې دي بیا به یې لاهور ته رالیږو بایر
نو دا خرچ هم په مونږ شته تاوان هم په مونږ شته نو زمونږ سټیټ لیونی دی چې مونږ په دې باندې پیسې ولګو مونږ سټیټ لیونی دی چې مونږ دته اوس کنده پرایویټ جاز بری ته مونږ کوو دی به بیا راځي دا ټوله خرچه به زمونږ ګورنمنت پې کوي نو دې د وجې چې راتلونکي وخت کې مونږ داسې هرډلز مونږ ته مخې ته راشي هغې د وجې مونږ ویزه ورته نه ورکوو سټریټ اوی دا زمونږ حل دی دوبۍ والا هم ماته پته لګېدلی وه چې دوبۍ چې هم موسټلی اوس چې کوم دي پاکستانیان نماینده هغه سې وزټ ویزا ورته بین شوی ډېر ټایم نه ورته بین شوی دوبۍ والا خو اوس تو سټریکټلی آرډرز ورکړي دي چې مطلب بغیر کسی هغه تاسو ریفرنسز نه یا تاسو ته مطلب تاسو هغه لیټر خبره وکړي شاته سپانسر لیټر راشي یا انویټیشن درته راشي نو هغه نه الاو کوي اوس آیا تاسو که بزنس ویزې باندې جو یا چېرته په فیملی ویزې باندې ته خپل کار پاره چېرته ځونه بیا تللی شو ادروایز ویزټ ویزا اوس دې وخته بین شوی ده بین شوی اوبویسلی همداسې ده داسې ټرکي ته زموږ څونه کسان ویزټ باندې لاړ شي د سکپ اوی نو بدنامي لري چا کېږي پاکستان بیا مونږ یو ستاسو باندې کسان ته بیا هرډلز جوړ شي که زما څه کار وي زه به ویزې ته اپلای کوم ما ته به نه راکوي هغه پښتو متل دی چې سره لاندو څه ځي نو د ټول ټایم چېرې کم از کم تاسو یو ملک ریپرزینټ کوئ اټلیسټ داسې سټیپس والے چې ستاسو د ملک بدنامي نه کېږي دا زما څومره قوم دی ټول ته زما دا یو درخواست دی التجا مې ده ورته چې مطلب خپل ملک بدنامي مه کوئ خدای چې اوس دې وخت دا ملکی حالات دي نو اکرام دې کې څه کول پکار دي تاسو ماشاءالله یوت یو غټ پلیټ فارم ریپرزینټ کوو نمائندګي کوو دې وخت په یوت څه داسې میسج ورکوونه غواړي څه خبره ورسره کوونه غواړي چې آیا هغه د بهر نه ځي خپل ملک چې خپل علاقې چې خپل کلو چې د ځان ته مواقع سرچ کوي زه خو یوت ته صرف یو میسج ورکول غواړم چې هر ینګسټر چې کوم هغه سره موبایل شته او دا موبایل که تاسو ښه یوز کوئ نو ښه فایدې دي او که بیډ یوز کوئ فیسبوک دپاره ټایم شته ټیک ټاک دپاره ټایم شته موویز دپاره ټایم شته هر څه دپاره ټایم شته خو په همدې باندې ستاسو بزنس هم کېږي فار ایگزامپل اوس زموږ د ټي وي شو ده راوشوله همدې سره په یوټیوب کې نه ایډیټینګ وکړئ زما خبرو سره خپلې خبرې ایډ کړئ چېرې دا خبره کړې دا واورئ دا یې ښه کړي دا یې بد کړي تا ته پلیټفارم شته دی ستا به ولاګینګ سټارټ شي دې باندې تاسو انکم کولی شي فورکس ټریډینګ هر ځای کېږي نن سبا خو موبایل دی اټلیسټ $100 نه سټارټ کېږي کوئ که نه که فارغه ناستئ داسې کوئ ایکسپیرینس به پیدا شي هغه به پیدا شي علي بابا ډاټ کام شته دی دې نه علاوه شایدن ور ستاسو لپاره څومره ویډیوز کړي دي زموږ حالانکه هغه چې کوم ابیوسیو ورډ یوز کوي هغه د زړه د تاوه یوز کوي ځکه چې موږ خلک مهنت نه کوو بالکل داسې ده هغه درته هم د هغې په یوټیوب چینل باندې هر څه پراته دي دې نه علاوه داسې نور هم ډفرنټ ټایپ اف ویډیوز دي چې هغې تاسو ته کوم ای کامرس باندې زموږ یو ته پکار چې دا فالو کړي که جاب ورسره نه وي نو بزنس سیټ خو اټلیسټ لاړ شي $100 هیڅ هم نه دي دا خو به کم از کم یو کس سره وي که نه که نه وي چا نه قرض واخلئ بالکل او دې سیز باندې سټارټ وکړئ اچھا ما ډېر موږ پروګرامز دغه ډیجیټل میډیا باندې ما کړي دي لکه اچھا چوره خلک غریبان راځي که نه هغه همیشه دغه وایي د ډیجیټل میډیا چې کوم کریټرز دي دغه خبره کې چې دا کار ډېر آسان ده کور کې اے سی کمرو کې کښېنو که سردی نو هیټر کمرې کښېنو بهر تک ضرورت 9 to 5 جاب او منډې ترډې خلکو خبرې باس والے غصې دا هر شي نه به تاسو بچ شو لږ که تاسو ول د 3 میاشتې کورس وکړو چېرته هغې نه پس بیا خپل کار لا سټارټ کړو مطلب یو هغه ټریننګ تاسو واخلو که نه پراپر تاسو کار زده کړو هغې نه پس بیا دا کار سټارټ کړو خو آی ډونټ نو وای چې کوم دا موږ پښتانه سپیشلی ما نه په دې خبرې خفه به شي چې پرېښه دا خبره ولې کوي خو ما یو ورځ مېلمه راغلی هغه ته ما دا ویله چې زه ماښام لږ ګیټ اپ چینج کوم زه دا سټرې ډاګس ته مړۍ ورکوم که نه فیډ کوم نو بلیو می اکرام ډېر پښتانه زه په دا روډونو باندې ناست ګورم او په دا یو بل باندې خبرو باندې ګورم ما داسې خلک نه دي کتلي چې مطلب خپل کار کې روزګار کې او داسې به درته ګوري چې دا که دا څه شی روان ده وایي تا څه کار ده څوک څه کوي څوک څه نه کوي هر سړي خپل یو کار ده دو به ناستي فری یا به کرکټ کوي یا به والیبالونه کوي یا به هر ګراوند چې ناست دي ګپې شپې او تماشې لانجې به لګولي موسټلی ما په لانجو کتلی دي یو بل سره به لانجو کې اچھا چې زه ورته وایم یار بھائی اپنا کام کرو تو میں تو نہیں کرتا ہے نا لکه غوسه هم بیا سما کوي لکه سیریسلی یار لکه دور ټایم تاسو خپل داسې ویسټ کوو ناست یو ځای په ځای بیا کرکټ ته بیا والیبال ته بیا فضول ګپ شپ ته زه کله کله پریشانه ځم چې یار دا څه کوي لګیا دي دور خپل ټایم لکه ما پوره ورځ بھاگ دوړ کې تېره شي
ما سره 15 منټه ټایم ز خپل کور کې کال وکم چې دوره بھاگ دوړي نو سم دا خلک هم کولای شي 4-5 घंटे तो बाहर नाचते प्ले ग्राउंड के आसी भी सनास्ती है क्रिकेट हम न कहे मोस्टली आसी भी सनास्ती है क्लैपिंग बोले नाचती यार अपना टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हो बिकॉज द क्वेश्चन माई माइंड के राजी और मैं गेस्ट में उर्तूले माल यार तज़े बाहर तरह मचोर एक्सपोजर था अल तखलक पर लंच टाइम माने बिजनेस खबरी कही अल तक पर डिनर टाइम माने बिजनेस खबरी कही और मोड़ से को लग गया 5-6 घंटे बाहर नाच वॉलीबॉल बिया सफ़ा कपड़े वाचो सफ़ा जामे वाचो बिया कोर तरश बिया खोराक को बिया लाशा यार दाखो लाइफ न लगा ना देखिए दो खबरें दी यो खुदा दी फारिग उजगार दी उजगार वाली दी دا چې دا उजगार نه دی یو دویله تیار روټه ملاویږي کله چې دوی باندې سخت راغه او یو ټیم د روټه په دې باندې روټه بند شولا یا د سونو خوړل د سر به احساس پیدا شي چې بدنم سو غوړي سفود غوړي کور د پاره چې کوم د بیلز دی مشمانو فیسونه دی ایټسیکټرا میډیکل او خو د ټولز ونه پکې خدا لکه چې کله دوی باندې کله دا بوج راشي همدغه ټایم کدوی په دې انلاین ټریډینګ کې لګولو او یو ځل دې د پیسو د ګټلو مزه واغشت کنه دې بدون کلم فارغ نشي صحیح خبره ده بالکل فارغ نشي زړه زیات الحمدلله په دنیا کې ګرځیدل بهر ملکونو کې اکسیډنټ وشي کس دې پروت امری دي اول آی ډونټ کیر لکه به حیثیت یو هیومن بینګ مال خو په کار دي زور سره درېږم خو ما سره دونه ټیم نه جدل زو درېږم دیټس وای آی ډونټ کیر زه دې زم دلته کې بس سال انجوي سل بدرتا سي ولاړ وي فری کې تماشا بدرتا ولاړ وي او بل ورځ خبره بتاو سر ذکرام شیر کوم ډیره زبردست واقعیا و شو ګرانو کتون کو سره به شیر کوم په لاره زم چړه شندمه په واخله ما ګرانو کتون کو پروګرام شوه د وړي شندمه ول وخت دما خله ما بیا راځم چرته بل په لمسه صرف او صرف مونږ سره اوسه ګرانو کتونکو زه به تاسو ته په خیر پښتونخوا چې پریشه هر کلی وای امید لرم چې تاسو ټول به ټیک ټاک یو او رائٹ نو ګرانو کتونکو ما سره موږ پروګرام کې اکرام الدین سے موجود دي موږ په یوت ایشوز باندې یوت امپاورمنٹ باندې د یوت فرستریشن باندې ډسکشن کوو لګیایو چې اټ لیست موږ ډسکشن نه کیدې سي چې ما اوروري یا چرته ما کولیګي یا چرته جاننے وال کس یا چرته موږ ګرانو کتونکو چې کس راغی هغه ته لګ موټیویشن ملا چې یار واقعي دا خبره صحیح کیشي لګیا دي موږ واقعي خپل ټایم ویسټ کوو موږ واقعي خپل انرژي ویسټ کوو موږ واقعي خپل چې کوم ټالنت ته موږ هغه ویسټ کوو نو دا څه موږ ډېر ډیټیل ډسکشن کې تلیو او دا نارمل جنرال خبره مو کولې چې کم از کم دا جنرال خبرونه خلک از د قیم ډیر زیات خو اکرام کتا سوچته نو زکی په لګلا شو دا زکی نم پتو کو چایا زکی وسکی لګیا دا بیکاز زکی سهار وختي راشي نو ډیر مزدار غوندې ریسیپی ته جوړي یو ورځ غلطی سره ماته شیک جوړ کړه ډیر مزدار شیک او ما دور بد قسمت و کنه چې په ورځ ما مې دې تکلیف سٹارټ لې هغه شیک مې نو وسکله اچانک هغه حبس لا کدا سي ګرمي ته وشو چې د وومټینګ مو دراتله ازه کی دور مینه سره ماته مانګو شیک جوړ کړ ما ونس کړه نو ځکه اداره ته وای چې اوس اپډیټ ته خو لګیا لا خو تا مساله نه جوړ کړی ظالما څه اپډیټ دي ها بالکل پولیس ننځه مقام اخله پخله کوم دا نندا مثالدار ډرم چکن جوړی کی تاسو مقام سٹارټ کوم خبره کړه دا کم چیک د کم چکن کم کټینګ دی الګ ډیفرنٹ سره ګډکی ولې تاسو لیگ پیس بواله او د یو سیټ سره بس من سره چیربو خو هغه پاس تاسو د دې دا سټایل بدلې مکمل کم د څه ګوره لیگ پیس جوړ شي دا خو تا پورا ګل ته جوړ کړل دا کومه طریقه ده بالکل تاسو کته ځاو لیگ پیس جوړ شو او تاسو لاندې به کې دا کټینګ به څه کنه ان پاس د لګلو شرینګ به کې ان پاس د پروپر د کوم مثالی دي اپ کې مکس به کم پریشه د کوم د کټینګ طریقه به درز د کړه وکنه دا خو لکه ماته څه ډیفرنٹ کټینګ سټایل اخکاری ها بالکل سټایل د بیا تاسو مخامخ کټینګ کول جوړ کنه دا ګرام کتون کول باندې تاسو اول دا لیگ پیس بورواله منس کې سه چوڑ کې به څه کټ بکې او بعد د لاس ورو چوڑ کې منس سه ورو کې با څنګه شون کې به دا چکن سره اتوماتیکلی دا ډوکو سره لاندې با دسی ګل په شانته به جوړ بشي دا ګل جوړونه کې هم ډیر ټایم لګي بالکل د دې ایکسپیرینس پکار دی اوس او کنه ماته لګي چې دا ګل جوړونه کې هم ډیر زیات ټایم لګي چې واسه پیس باخلو بیا به کټ کو پکې خا بیا ځکی بالکل تاسو کته دا ګمل ګل به جوړ شي د سپیشل کم پریشي خبرو کوم د کم ټایم فریم دی د دې ټول کم ټیج جوړل بار کنه دله مکمل 35 منټ پکار دی اوس دا অলموست د ما کټینګ
کو ورسره اوس د لاس سره د ټوټل 30-15 د لاس سره مکس وکم بیا د پراپر شل منټه نور ورکم هغه شل منټه ځکه ورکم نور د کم ټیسټ دی د کم خونه ذایقه دا مساله د بچ جذب سي بالکل موستلی کم خلک دي کنه کم کلو کې خلک ناز کلو کې فرجون نه دا ډونګا والی 35-40 منټ ورګي هغه پس هغه بس موستلی کم خلک باقي کم شیرون کې اوسې کې ځکه کور کې فرجون دي هغه تاسو منشن کې او کور کې لاندې غم چرته خوخه کې دي یا خپل کې فروزن ځکه کو د دې کم ټیسټ بر نور زیات زړه هغه جذب کیږي او تاسو کوشش کوئ دا کم اخلې په میډیم فلیم باندې کوي پریشي ها جی تھینک یو سو مچ زکی دا لیټیسټ اپډیټ موږ سره شیر کوو لپاره اني هاو اکرام دار ته وایو تاسو مطلب یوت نمائندګي کوو زه هم چې هغه سوري اول باغ واقعیا ورته کوم خلکو ته دغه چې خلک پریشه بریک نه والی خبره کړي وا کله کوتن کو اکرام سره خو ما ډیسکس کړه بریک منځ کې واقعیا دا سیوا چې مطلب اوس موږ د یوت خبره کوله د خپل ټایم ویسټینګ خپل انرژي سيزونه باندې نو تقریبا 3-4 ډیز پہله خبره ده کنه نو کوتن کو آی واز لایک چوزال ته تلو ما یې دغه از یوزوال ما خپل ډاګ فیډینګ کوله نو ولته مطلب 10 ډالر پینځه موږ پښتانه آیا ما افغانستان ورونو کا مجھے پاکستان ورونو دا ما ته کنفرم نه دي خو یو زبردست لانجه لګیا و دا سه لانجه چې یو بلته پځې ور ماته کړي وي اډو کی ور ماته کړي لیټرلی او دا غریوانو کپڑے شلې دلې وي شدید تباہی ور لانجه وا نو مطلب ورونو غریبان دي ملګری دي پچین ختی دي چې چھوڑو بیا هغه یو بل سره والټه کا سٹارټ کړ نو داسې ګول دایره جوړا وا چې خلکو ورته تماشا کوله اچھا ما ته شور شرابه وزره آی واز لایک زلک وګورم ما ته ډېر شو کې چې خدای فوجدار جوړې هر چیرې چې مطلب زما چیرې مې کې سوله صفائی کروا لو جزال تبر لمنو اکرام لیټرلی یو کس موبایل نه کیمرا رو بسلا او هغه واقعي ریکارډینګ سٹارټ کړل آی واز لایک ورور دا سکوي مطلب هغه دیو ګوتا دیو بل سره مړی خپل لاسونه سره ورماتي شپاړس پنځلس کسان دیو بل سره لانجه کوي او تی ویډیو ریکارډ کړي مال مطلب په دې خبر تا لک افسوس نه درځي لکه شرم محسوس نه چې مطلب تو ورشه کلاوي کا نو سوري بخنه غړم خور ما خو بس 80-20 مال صدق ول یار نو بیا چلو کسان ما درال چې دا خو ته غلط کې ته دا ریکارډینګ ولې کې مال تم ډېر بے غیرت او تم ډېر بے غیرت ګولا چې تم تماشې کول شي او اس ما تراله خو ورشه غلانجه کلاو کا مطلب ما سره لاله چې یار ہاں باجی یہ ٹھیک کرے باجی भाई मेरे साथ आप मुझे हिस्सा डालो मेरी लड़ाई नहीं हो रही या मैं किसी से नहीं लड़ी हुई मेरा कोई इशू नहीं है नो दे माँ तर मखने जाओ दा खुद गलत कार कई ऐद भी गैर से वाले क्या लाइक मैन तो माँ तो वाले रहा तो वर्षा गलंजा खुलाओ का नो ब्याह देखिए जी बस हम जा रहे हैं बाजी ये तो आपस में कब से लड़ रहे 3-4 घंटे से लड़ रहे हैं कभी एक आ रहा है कभी दूसरा आ रहा है कुछ 4 इधर से आए 5 उधर से आए वो लिटरली डीरत अफसोस रहता है विक्राम तब यो मोबाइल रूबा से पटा वीडियो रिकॉर्ड का वाला नो दग हाथ पोलिस मुझे रसीदली چې مطلب روکنے کے بجائے اگر لانجه ختمولو بجائے هسپتال ته تللو بجائے موږ هغه ریکارډینګ سٹارټ کړی دا دا ډېر افسوس هلته نه بالکل دا د پښتو متل وي یو د لګي مري بلې سر د پراټې په خیر ایگزیکټلی وی لګیا دي خپل کې جګړه کوي دوی ریکارډینګ کوي زمون خلک په ټول داسې دي کار د چې موږ ریکارډینګ کوو موږ ته ودرېږو یا تماشا کوو مطلب یا خو کوشش کوو چې وی درو یا خو خپل ټایم ما ویسټ کوو دې پورې بزه تاسو سټوډیو کوم جست نورمالي پېښور ته لاړم اوس چې ګورم نو دا چې کوم د ریموټ نه کوشش نه دا پل دا د دې کې بلاک دی او ډرایور ګاډي ته ناسو زه کوشم ما چې څه چلې نو پیدل چې آلموست یو نیمه 2 غنټې سفر سړی کې منځل پیدل سفر اوس لاړم آسی بي سیا ولک چې کنده کنه هغه وې زراعت ماده سي قتل وای موږ ریکارډینګ شروع کړی دا چې زموږ د خلک سونه فوزګار دی وای ما دا څه قتل و یو مراله ودرې د بل مراله ودرې د خلکو په کې گاډو مزورو دا مرسه ایسم نشته لاندې پټلیخ کاری سره و دا خلک دونه وزګار دی وای نو موټل ظالم تام ټول روډ بند کړی رضایل ته دا ایکسپیرینس کول وای نه و دا جست یو ویډیو جوړوم چې زموږ خلکو سره سونه ټایم دی فل روډ بلاک دی نه څه خبره شته سم نشته دی هغه صرف یو خپل لوګ جوړولو هغه راځي کتل چې رضا لاندې ګورم ما سره نور سره کسان دیږي یا زمونږ سان سمره فارغ دي او خلک موږ تماشا کوله ما 2012 کې یونیورسيټي سٹارټ کړه دسمبر کې ان فبراير 2013 زما سټل اوسم دی چې کنه زما ولې سم ماته ویلو چې دا باقي د چټای نه پس کور ته نه زی افیس سره راځه مې زما افیس کې سکو ما بي بي اي فرست سیمستر اټن کې اس راځه کنه حالانکه زما ولې سب تعلیم نه کړي تاسو زما ولې سب مدرسه کړي 6 پورې پغم پوری مدرسه ویلې دا ها 6 کلاس یا 6 ګریډ وی اډ اون نو سوي او ماته وسل چل د کړه دا سره پر
چې زما مایند سیټ ګروم کی and that's why alhamdulillah at the age of 28 زه د یو چیمبر اف کامرس as a president selection and the 1947 نواله تر ټل ډیټا پورې د هیستوري اف پاکستان کې دا زه واحد ینګیسټ پریزیډنټ راغلی خو څه زما ګرومینګ شوی دی داسې والدین ته پکار دي چې هغوی خپل ماشومان بچي هغوی ته که څوک مزدوري کوي نو هغې ته وایي چې کار وکړه که څوک بزنس کوي هغه د بزنس ته راولي که څوک جابس کوي نو هغې ته د کوم دی که نه د انلاین ټریډینګ دی د دې اپرچونیټیز دی ورله ورکړي چې وکړه دا $100 یا $200 یا $500 دا د لاست کې لاړ شي خو که د تاوان وکړه د سره به احساس هم پیدا شي چې یاره ما 30,000 نه یو نیم لک دا ما تاوان وکړو زه به بل ځل ګټه کوم چې دا ځای کوم واپس زه پروفټ وکړم او دې سره به سره احساس پیدا شي او چې کله انسان سره احساس پیدا شي نو څو روټي سي هغه غر کې مسوري کوي دا خو هیڅ نه دي خو سره ګورنمنت نه بلکې زمونږ د کور د هوم سایډ نه چې کوم دي دا غري چیرې د کور خپل پالیسیز هم پکار دي اچھا زه همیشه مطلب دا زه بار بار دا خبره کوم چې ټول بلیم تاسو ګورنمنت ما کوو موږ خپل یو روټین هم دا موږ خپل یو عجیبه غونډه سیستم هم دا کنه موږ خپل دا نه اهلی اصلاح یا موږ خپل چې کوم دا یو نو نالایکی شوا یا موږ خپل لیزی پنسله دا هم موږ خپل کاونټ کول پکار دي بالکل اوبسلی خو ګورنمنت ما په هغه سنس کې کو چې کوم دا وي غټ غټ پالیسیز دي لکه زمونږ د انډستریز باندې دي زمونږ په ټیکسز دي بالکل زما مرګره معروف جنومیږي معروف افریدي دا ایچ بی کې تاسو بنو ردلې د دې زوی دی عجیب بدر خان ایچ بی کې ته مال وغیرہ پېښور کې جوړ شوی دی بلانکټس وغیرہ بزنس هم کوي هغه ماته نن اتم یا شمخ کې ویل چې ما 1 ارب روپۍ ملتان کې انویسټ کړی 100 crores نو اوس راته ګورنمنت وایي چې ته بشپک مېشه فیکټری چلے او فک 6 months بعد سټاپ وي نو هغه فډ اپ شو هغه وایي چې شپږ مشه د جوړوم شپږ مشه بندوم زی فل بندوم واپس لاړو چاینا ته بس ما ور سره خبرې کولې نو وړي اختر کې راغلی دانه چې غریب دی ٹھیک دی جی هغه سره په دې ټایم کې د سټیلو فیکټری شولا د کمبلو فیکټری شولا یا ټیکم دا وایي پرمال جوړ شوی دی نو اټ لیست ما په حساب سره 3-4 هزار کسان وایي سره ټیم کې جاب کوي ټیکټ هغه سره زونه هغه پر هیڅ نه دی $1000 بس وي هیڅ نه دی هغه لپاره خو هغه وایي چې زما د ملک نه نفرت پیدا شي د پالیسیز نه ته دونه فډ پم چې زه اختر کې راتل نه غواړم بچو ته راتل نه غواړم پلار ته راتل نه غواړم بالکل صحیح خبره یو انسان 100 crore rupees انویسټ کی د چاینا د خپل فیکټری راوړله پاکستان کې پلیس کړه چې دا خلکو ته روزګار ملو شي فائدہ به ورته وشي دلته کې ورله داسې څه خو ما ویل کنه چې ډیفرنٹ انډستریز د وخت بند کیږي لګیا دي چې بجلی بیلونه ورکو یا کوم خپل صنعتونه سٹارټ د دنیا ما په فیسبوک کې اورز یو پوسټ وکړو پته نه چې کوم فیکټری وا زما نوم بالکل زما ځین ته نه خو پوسټ ما اټینګ شیر کړم هغه کې لیکلو چې را د 15 اگست مخکې ځان ته خپل جاب وګورئ په 30 اگست په موږ فیکټری بنداو په 15 اگست مخکې ځان له جاب وګورئ په 30 اگست په یک بتاو ست لاس تنخواه ملاوي ګین دیټس اف یو فیکټری مزدوران لپاره ایگزیکټلی او هغه مزدوران بچرته زی مزدوران بچرته زی اوسونه مزدوران دا موږ ته ټایم ته اندازه وشي چې موږ خپل ټایم چوره ویسټ کړی دا خپل انرژي خپل ټالنت چوره مو ویسټ کړم چې کله واقعي موږ مندا وخت سخت راشي اوس هم ډیر دا وخت دا سخت بیکاز که موږ ګورو نو معیشت موږ ولته به برباد ده دی وخت مطلب که موږ خپل پړوسی ملک ته ګورو یا نور ګورو زموږ افغانستان هم ټکی موږ نه دی وخت اوبویسلی دا وایي حالکه حالت جنگ ډیر ټایم پاتې شوی ده اوس په هغه اوس بیا هم لګ بهتره ده اکانومي خو زمونږ نه ځکه خدام چې دا وایي €1 او زمونږ 4.5 کېږي دا وایي 1000 زمونږ 4500 کېږي دا وایي لک زمونږ 4.5 لک کېږي جست ملټیپلای کوه اکانومي حالانکه نه د ایم ایف نه پیسې غوښتي دي امریکا هم دا وایي کړي ورلد بانک دا وایي پیسې چې کوم د سکویز کړي دي and that's it او بیا هم هغوی لګیا دي خو د کیسز چې هغوی خپل پړوسي مملکو سره تعلقات هم ښه دي هغوی د هغوی نه هم لګیا دي فایدې ورته کار کوي جی زموږ انډیا سره تعلق خراب دی ایران سره موږ ټریډ نشو کولای د امریکن سانکشنز د وجې نه افغانستان سره موږ سره ټریډ وکړو یو چاینا سره صرف ټریډ دی
دا غینم زمونږ امپورټس را روان دي او زمونږ ایکسپورټس کم دي د لاړ لکه زمونږ مینوفیکچرینګ نه کیږي بالکل حالانکه زمونږ کپاس زمونږ زیات پیدا کیږي ٹھیک دی غنم سوري دا چاول زمونږ پیدا کیږي د نه علاوه سپورټس اکوپمنټ سکم د زمونږ کافي خزيات مانگو فروټس ایټسټرا ایچ اینڈ ایوریثینګ خو هغه موجود دغه حالت بیا زمونږ دا حالت دی زمونږ دې سټیج کې کفار ایران باندې سانکشنز لګیدل سخت اورس پر اغله ایران نن سبا کوم ایران A to Z چې څومره د ژوند د ضرورت سيزونه دي هغه ټول هغه خپل مینوفیکچر کوي امریکا ته وایي یس امریکا ته وایي چې I don't need you زه اوس US کې وم د لاست ایئر خبره کوم درله اکتوبر کې زه یو مال ته لاړم نو الته کې ما ملای راغسه هغه چې کوم ملای هغه د ایران نه راغلی امریکا په دې سانکشنز لګولې خو په امریکا کې د ایران ملای خرڅه اې سوچ خبره کریم یس and I have that video ما سره شته ما باقاعده کړی کریم د ایران نه راغلی دینه تاسو اندازه ولې بیا هم دغه باوجود چې امریکا سره د غوي تعلقات خراب دي بیا مل تاسو ایکسپورټ کوي یورپ کې هم ماغتلو زمونږ انډیا سره تعلق زمونږ کچته د ټیم کې زمونږ انډیا سره پالیسی خو او خطر فتورو نو مې بي چې زمونږ دا کم از کم لګ ډېر ارزانه بده چې را کم از کم سبزیانې دا سيزونه یا مسالجات خو کم از کم ارزانو بالکل د دې نه علاوه زمونږ چاینا نه بالکل اوبویسلی زمونږ چاینا نه ډېر زیات امپورټ دی نو ډاوټ دون امپورټ چې د حد نه سیبو زمونږ ایکسپورټ هم شته چاینا ته زمونږ ډېر سيزونه زی خو امپورټ زمونږ کافي زیات دی خو ایران نه زمونږ نشته دی ایران نه مونږ ګیس واخلو پټرول واخلو اویل نور دا ډېر سيزونه دي هغه مونږ واخلو حالانکه پبلک خه کافي راځي اته سم پته را مونږ تم پته را چې سونه فیکټس اینڈ فیګرز سره راځي پبلک باندې او کدا مونږ لیګلی سٹارټ کوو نو عوامو ته وسونه فائدہ شي اوس خو صرف او صرف کدا پبلک را روان دي نو یو امپورټر دی یا کم سړی چې پبلک طریقې سره دا کار کوي ټوله فائدہ هغه ته روانه ده اوس پټرول 25 روپیس پر لیټر په بارډر باندې ملاويږي پاکستاني کله د ګورنمنت ټیکسز هم واټي په 100 روپیس شي ٹھیک دی جی نو اور 266 چرته لاړل 100 چرته راغله نو په 100 موږ نه ملاو شي اوبویسلی بیا چې کله تاسو یو سیس ډیسټریبیوټ کیږي د کراچۍ ناراضي پېښور ته نو پای باغ عمر کې خرچم کم راځي دیس از اتوماتیکلی ارزان شي سمول کې څنګه به ارزانیم راځي او زموږ غوښ سره نشي کولای ولې مې امریکای پابندي ده اره اکرام موږ ملک چې ام سوري ټو سي لکه دا خبري یا مایوسي خبرې کول نه دی پکار خو لیک موږ خپل غنم وال پیداوار ټیک ته موږ خپل ملک چې غنم ډیر زبردست دی شدي خو بیا موږ بهر نه راغواړو موږ بهر خپل استو بهر نه نور راړو I don't know why دا کم سيزونه دي دا کم شي دا کم موږ فالو کو خو نه هاو چې کوم حکمرانان دي چې کوم موږ سینیئر حضرات دي هغه ته موږ نه زیات آیډیا دی حواله سره بٹ تھینک یو سو مچ اکرام چې تاسو موږ پروګرام درالو I think so موږ ډېر پروډکټیو ډسکشن وکړو جنرال خبري چې کوم نارمل ډسکشن او نه خلک ذات از د کی چې as compared to those facts and figures वो तक ये मच यार ये चीज़ में हम आगे जा रहे पीछे जा रहे लाइक नॉर्मल खबर में डिस्कस करूँ ग्रानों को तुमको पकार दादा सिर्फ गवर्नमेंट ब्लेम कवल दी पकार लाइक खपल जान तम लग कतल पकार दी खपल जान तखपल अपॉर्चुनिटीज़ कतल पकार दी टिकता सब मसले मसाइल व हर चरताई हर कंट्रीज़ की मतलब हर चरताई हर कली की हर कोर की थी मसले मसाइल खो इंसान था पकार से खपला खपल चिकम एबिलिटीज़ गोरी खपल सीजनों को शहर माच सूर टैलेंट था जिससे कवल शमसन शम कवल और मौके और चरता मिलावशी जॉब कहीं ना कहीं आपको मिल ही जाती है अगर आप सर्च करें तो एनी हगड़ा को तुमको उस वक्त उड़ीसा दमेवल दमाग दमीना पस दमा चरता बल पहले सिर्फ और सिर्फ मुंगसरों से जी ग्रानो कतुन को इजल बेताउस तो बखैर पख्तूनख्वा चे परीशे हर कले वही ग्रानो कतुन को राइट नाउ जोन मुख्तलिफ शोबों में मुझे प्रोग्राम के में मेहमाना रागली दी और सर मुझे गपशप को लगियाई वर सरा और मतलब डिफरेंट जोन वर सरा डिस्कस को लगिया था जगह तासो पर मज़ेदार आगोने रेसिपीज़ हम जोड़ी आगा हम डेर बिजी था वो फिलहाल ग्रानो कतुन को द
न्यूज़ शोबेना जर्नलिज्म शोबेना एवदा से चेहरा एवदा से मतलब न्यू टैलेंट वर्तवे लशे राइट नो अगे 15 काल एक्सपीरियंस खुशता और स्टिल अगा दे वक्त फील्ड के ग्राउंड मान दे या कि मुझे स्क्रीन मान दे गुन कार के लगे दखल मेहनत की मख तरह लेदा डिफरेंट राइट नो हो चैनल सरकार हम करे दा उस चिकम दयो चैनल सरकार की एज अ एंकर पर्सन एंड देन अलावा चिकम दा आगा रिपोर्टिंग हम कई और सीरियस बीट्स माने कार कई लोगरानो को तुनको राइट नाउ मा सर दे वक्ता महपारा राजे चगो हर कले हुआ उस तड़ी मसी वर्ता हुई और गप शप सर लगू। अस्सलाम वालेकुम महपारा। वालेकुम सलाम। कैसे हो आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाए कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा मुझे एक बात बताओ महपारा, ये ज़रा सच सच बताना कि इतनी छोटी सी दिखती हो तो तालीम भी मुकम्मल कर ली माशाल्लाह, आपका 5 साल का भी अपना एक्सपीरियंस भी चल रहा है, मतलब आप एंकरिंग भी कर रहे हो साथ में आप रिपोर्टिंग भी कर रहे हो, तो ये कैसे मैनेज करती हो? मतलब इतनी छोटी सी क्यूट सी हो तो इतना काम कैसे कर लेती हो? ये तो बड़ा मुश्किल काम है। बहुत मुश्किल है। बहुत सी चीज़ें हैं जो आपको एक्सपीरियंस लेने के लिए करनी पड़ती हैं। काम में से शुरू करेंगे, फिर जब हम बड़ी एज पे पहुंचेंगे तो कुछ हमारे पास होगा कि हम लोगों को बता सकेंगे हमने क्या किया। ये पॉइंट मैं ज़रा थोड़ा सा हाईलाइट करना चाहूँगी कि अगर आप पढ़ाई के साथ साथ थोड़ा सा अपने कैरियर के हवाले से अपने फ्यूचर के हवाले से थोड़ा सा सोचेंगे ना तो फिर एंड टाइम पे आपको परेशानी नहीं हो कि यार अब मैं फ्रेश हूँ तो मुझे जॉब नहीं मिल रही, exactly. मैं क्या करूँ, मुझे कोई कह रहे हैं कि एक्सपीरियंस लेटर लेके आओ। तो ये जो प्रॉब्लम्स हम पेश करते हैं ना फैमिली के सामने, ये नहीं करनी पड़ेगी। यूनिवर्सिटी टाइम से ही स्टार्ट करना चाहिए कि बंदा कि मुझे क्या करना है और क्या नहीं करना। एग्जैक्टली। सो महपारा कैरियर का आगाज़ कैसे किया या पढ़ाई साथ साथ जारी रखी? आपने एज की बात की तो आज जो है वो मेरी बर्थडे है। अच्छा माशाल्लाह, हैप्पी बर्थडे महपारा। थैंक यू सो मच। और मैं 24 की हो गई हूँ। अच्छा माशाल्लाह, लगती बिल्कुल भी नहीं है। 24 ईयर्स लगती आप पता कितने साल की हो? 18 की मुश्किल और 24 की है, लेकिन फिर भी मतलब काफ़ी यंग हो और 5 साल से आपको एक्सपीरियंस भी है। एग्जैक्टली। तो मैंने स्टार्ट लिया अपने करियर का। मुझे आइडिया नहीं था कि मैंने क्या करना है, क्योंकि एक होता है पैशन था मेरा आर्मी, ठीक है। जब मैं कॉलेज में थी तो मैं कहती थी कि मैं आर्मी में जाऊंगी। विद द पैसेज ऑफ टाइम जब आप बढ़ते हो, एज में बढ़ते हो, तो आपके इंटरेस्ट जो है वो कोई ऐसा आपके साथ कुछ हैपनिंग हो जाती है, कोई आपका एक्सपीरियंस चेंज हो जाता है, तो फिर उसके साथ साथ आप वक्त के साथ साथ आपकी जो माइंड सेट चेंज हो जाता है। मैं जब कॉलेज में थी तो मेरे माइंड में था कि मैं जो है वो कोई ऐसा करूँगी कि जो मेरी बात है वो मुझ तक ना रहे, मेरी बात जो है वो, मैं कोई आम नहीं हूँ। मैं खुद को कहती थी मैं बहुत ख़ास हूँ और मैं अपनी बात सिर्फ मेरे घर वाले या चंद लोग ना सुने, मैं बोलूँ तो मेरी बात पाकिस्तान सुने, दुनिया सुने, और अगर मेरे में कुछ है तो वो लोग देखें, वो जाने, और अगर मेरे साथ कुछ अच्छा होता है तो वो भी लोगों के लिए सबक हो, मेरे साथ कुछ बुरा होता है तो वो भी लोगों के लिए सबक हो। तो मैंने फिर अपना डिसीजन चेंज किया और मैंने सोचा कि मैं मीडिया ज्वाइन करूँगी जहाँ मैं बोल सकूँ, जहाँ मुझे बोलने की आज़ादी हो। और फिर जब मैंने फील्ड में गई, मैंने ग्रेजुएशन अपनी स्टार्ट की यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात से। मैंने 4 साल की ग्रेजुएशन की है जर्नलिज्म में, मैंने किया BS, और उसके साथ साथ फिर मैंने इसके साथ BBC के साथ व्लॉगिंग शुरू कर दी। अपना जो हमारा वहाँ पे TV था वहाँ पे जाना, HEC की लाइव ट्रांसमिशंस करना, मुख्तलिफ हार्ड इश्यूज़ पे भी बात की, सॉफ्ट पे भी बात की, डेली रूटीन पे, वेदर पे, हर चीज़ पे बात की। बड़ा एक्सपीरियंस मैंने लिया वहाँ से। और फिर टाइम के साथ साथ मुझे ये था कि मैं 4 साल जो मेरी स्टडी के हैं उसके साथ मेरे पास इतना कुछ हो जाए कि कल को मैं फील्ड में कदम रखूँ तो कोई ये ना कहे कि अभी आपको इंटर्नशिप्स की ज़रूरत है, अभी आपको बहुत से, तो अभी आपको एक्सपीरियंस करना है, अभी आप उसको सीखो। पहले 6 साल है, 5 साल है, मोस्टली लोग तो इदारे तो कहते हैं 10 साल एक्सपीरियंस आपका चाहिए, जो सरकारी हमारे इदारे हैं। सो फ्रेश ग्रेजुएट्स को रखना इनके लिए बड़ा मुश्किल होता है। बहुत ऐसा। तो आपने पढ़ाई के साथ साथ एक काम जारी रखा। वो बहुत सा होता है कि हम कहते हैं कि पाकिस्तान में सिफारिश बहुत है, ऐसा भी है, सिफारिश तो है, हर जगह है, लेकिन जो आपका टैलेंट है वो आप जब बोलते हो, आपकी स्क्रीन होती है, आप TV पे जाते हो, आपका काम बोलता है, तो आपके पास कुछ है, आप कुछ नहीं छुपा सकते। ऐसा ही है, आप कहीं गए हो, ठीक है, आप ऑडिशन के लिए गए हो, वो आपसे पूछेंगे कि आपने क्या किया है, तो आप क्या दिखाओगे, आपके पास अब एक लिस्ट होगी कि मैं फ्लॉ किया, इधर गई, तो वो आपके पास एक पूरी लिस्ट होती है। तो विद द पैसेज ऑफ टाइम फिर मैंने स्ट्रगल शुरू रखी और आज जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह मैं जहाँ तक मुझे इस एज में होना चाहिए मैं वहाँ पे हूँ। बहुत अच्छी बात है कि मतलब बहुत छोटी उम्र में महपारा ने जो सोचा उसको वो पा भी लिया। महपारा मुझे ये बताओ कि मोस्टली मीडिया के हवाले से या जर्नलिज्म की दुनिया में कहा जाता है कि लड़कियों के लिए बड़े प्रॉब्लम्स होते हैं। मैंने फेस किया है, मुझे पता है बहुत होते हैं।
सो लोग कहते हैं कि लड़कियों का ना नहीं जाना चाहिए मीडिया में, मतलब शो बेस्ड एंटरटेनमेंट तो एक अलग चीज़ है ना। लाइक न्यूज़ की अगर दुनिया में आते हैं, जर्नलिज्म की दुनिया की साइड पे आते हैं, तो वहाँ भी कहा जाता है कि रिपोर्टिंग नहीं करनी चाहिए, रिपोर्टिंग बड़ी प्रॉब्लम्स होती हैं, इश्यूज़ होते हैं जब आप ग्राउंड पर जाते हो, आप फील्ड में जाते हो, जैसे कहीं जल्द से होते हैं, कोई खुदा ना ख्वास्ता कहीं धमाका हो जाता है कहीं भी जब आप रिपोर्टिंग कर रहे होते हो। इवन कि आप जब पार्लियामेंट वगैरह जाते हो तो मैंने सुना है बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं। सो आपने किन किन चैलेंजेस को फेस किया, कौन सी प्रॉब्लम्स आपने फेस किए, अगर आप शेयर करेंगे और उसको आपने कैसे टैकल किया तो वो मुझे ज़्यादा खुशी होगी। वेरी ट्रू, आपने बहुत अच्छी बात की है। ये हम बहुत से लोग कहते हैं कि नहीं नहीं ये फील्ड में जाएं, अगर आप रिपोर्टर बनना चाह रहे हैं तो अच्छा, अगर कहें ना कि नहीं नहीं मैं यहाँ नहीं जाऊँगी, मैं ये नहीं करना चाह रही, तो उसके पीछे कोई रीज़न होगी, उसके पीछे उसका कोई बैड एक्सपीरियंस हो सकता है। ठीक है, आप ये भी तो देखो, आप कहते हो नहीं नहीं अगर आपने जर्नलिज्म करनी है, अगर आपने रिपोर्टिंग करनी है तो यू हैव टू गो। हाँ। आपको करना है, आपको करना है। ऐसे तुम ये मत सोचो कि तुम लड़की हो, तुम ये मत सोचो कि गर्मी है, बारिश है, तूफान है, बस तुम जाओ। कहीं ना कहीं हाँ। आई एम रियली प्राउड कि मैं लड़की हूँ। ठीक है, और मैं नहीं कहती कि मैं मर्दों की तरह काम करूँ। क्यों? अल्लाह ताला ने मेरी ज़ात को बनाया है, बहुत खूबसूरत बनाया है। ठीक है, मैं क्यों मर्दों की तरह काम करूँ? जब उसने मेरे में लिमिट्स रखी हैं तो मैं वो लिमिट्स देखूंगी अपनी। ठीक है, मैं कहीं भी जाऊंगी, ये कोई भी ना कहे कि रिपोर्टिंग में लड़की है तो वो ना देखे कि कोई उसको धक्का दे देगा या कुछ हो जाएगा। अगर कोई देगा, धक्का देगा तो इट्स बैड, ये बुरा हुआ है आपके साथ। ठीक है, तो ये फेस करना पड़ता है। ठीक है, अगर आपने कुछ ऐसा फेस किया जो आपको बुरा लगा हो और आपने उसको फिर किस अंदाज से उसको टैकल किया कि यार इस तरह दोबारा फ्यूचर में ना हो मेरे साथ? मेरा एक बड़ा सिंपल सा एक तरीका है कि हर चैनल को होता है, हर रिपोर्टर को होता है कि वो भाई एक्सक्लूसिव स्टोरी निकाले, किसी तरह एक्सक्लूसिव स्टोरी निकाले। भाई यहाँ से कोई PM आ गया है या CM आ गया है तो भाग के जाएँ, उससे कोई बात करें, उससे कोई क्वेश्चन करें, कोई एक्सक्लूसिव स्टोरी निकाल लें। तो बहुत सा होता है कि मोस्टली यूट्यूबर्स बहुत ज़्यादा है। ठीक है, फील्ड में बहुत ज़्यादा यूट्यूबर्स हैं, मेल बहुत ज़्यादा है, फीमेल्स कम हैं। तो फीमेल्स को वहाँ तक जाने में लड़कियाँ जाती भी हैं, करती भी हैं, लेकिन मैं उस चीज़ को प्रेफर नहीं करती। मैं कहती हूँ एक्सक्लूसिव करना मेरे लिए बहुत ज़रूरी नहीं है, मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत ज़रूरी है मेरे लिए। वो CM तो चला जाएगा, ठीक है, जो मुझे धक्का देगा मैं और वो रह जाऊँगा और एक फील्ड में एक स्टोरी रह जाएगी। ऐसा ही मैं क्यों अपनी स्टोरी बनवाऊँ? ठीक है, तो मुझे स्लो एंड स्टडी विन द रेस। मैं नहीं चाहती कि मैं भाई कोई कैमरे में आऊँ, मेरा कुछ स्कैंडल बने, मेरा कुछ इस तरह से हो और मैं बहुत कुछ अचीव करना चाहती हूँ, नॉट इन बैड वे। तो मैं इस तरह से ये मैं ज़रूर कहूँगी कि फील्ड में अगर आप आते हो तो ऐसा नहीं है कि आपको हार्ड जो है वो चीज़ें नहीं फेस करना पड़ती, ज़रूर करना पड़ती हैं। अगर आपने जर्नलिज्म की फील्ड में आना है, रिपोर्टिंग में आना, तो आप ये जहन में रख के आएँ कि आपको ये चीज़ें फेस करना पड़ेगी। एग्जैक्टली, आपको बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस करने हैं और तभी आपने आगे जाना है। स्पेशली अगर आपने मर्दों के शाना पर शाना काम करना है तो आपको वाकई मर्द बनना है। तो जो अब मपारा ने बात की कि हम ये सोचे कि मुझे स्टोरी मिल जाए, मेरे चैनल को फटाफट एक ऐसी चीज़ मिल जाए जो सब देख रहे हो कि यार ये एंकर ने किया। अच्छा, कुछ एंकर से कुछ वाक़यात सामने भी आए हैं और मतलब मुझे दुख भी हुआ था। जैसे एक दफ़ा बहुत शदीद गर्मी थी और एक हमारी बहुत बड़ी एंकर हैं, वो ऊपर से गिर गई, वो फेंट हो गई। तो दुनिया के सामने वो कहानी बनी कि यार वो मर गई, बेचारी लाइव रिकॉर्डिंग्स करते हुए मर गई, वो रिपोर्टिंग करते हुए मर गई, हालांकि वो ठीक ठाक थी। लोग ये नहीं कहते, ये फेंट हो गई। मुझे ये बहुत बुरा लगता है, लोग ये नहीं कहते कि उसका पैशन था, उसका लोग कहते देखो पैसा क्या क्या इंसान से करवाता है, पेट के लिए। अच्छा, लोगों ने कहा कि ये भाई वो पब्लिसिटी उन्होंने सेंड किया है या उन्होंने कोई ड्रामा किया है, सो वो जितना मुंह उतनी बात होती है। हालांकि उनकी तबीयत लिटरली बहुत ख़राब हो चुकी थी, सो वो बेहोश होकर नीचे गिरी थी। तो ये बात है कि इस फील्ड में जाने के लिए थोड़ी हिम्मत ज़्यादा करनी पड़ती है और हर्डल्स होते हैं। चाहे वो कहा जाता है कि लड़कियों के लिए तो बड़ी आसानियाँ हैं, यकीन माने जितनी मेहनत लड़कियाँ करती हैं ना, जितनी लड़के करते हैं उतनी ही लड़कियाँ करती हैं। बट नहीं नहीं, ये प्यारी है, ये लड़की है, तो बहुत जल्दी इसको जगह मिल गई है। ये बहुत अच्छी बात है आपने। मैं हैरान होती हूँ, क्या मैं कैसे बोलती हूँ? मैं कहती हूँ ना कि मुझे लिटरली मुझे फेस करना पड़ता है कि यार अच्छा आपको तो आसानी से प्रोग्राम कोई भी मिल जाएगा, ऐसा तो, और मुझे क्यों नहीं मिला अभी तक उस तरह से। मैं क्यों नहीं कहीं किसी बड़ी पोस्ट पे जाकर बैठ गई, क्यों मेरे साथ ऐसा नहीं हो? तो आपको बहुत स्ट्रगल करनी पड़ती है और मैं लिटरली बताऊँ तो जितनी स्ट्रगल मैंने की है और मैं अपनी स्टोरी शेयर करना चाहूँ तो ये टाइम बहुत कम होगा हमारे लिए। लेकिन शॉर्टकट बता दो हमें जल्दी। अच्छा, तो ये है कि मैं एक जहाँ जिस इलाके से ताल्लुक़ रखती हूँ गुजरात है, ठीक है, गुजरात से हूँ मैं। बेसिकली बहुत ज़्यादा कोई वेल सेटल और बैकवर्ड सा एरिया है, बहुत ज़्यादा वेल सेटल नहीं है, लोगों की मेंटेलिटी बहुत कम है। सबसे बड़ा क्रेडिट जाता है आपके पेरेंट्स को।
कि आपके साथ खड़े हैं, आप पे यकीन है, एतमाद है। जो एतमाद उन्होंने मुझे दिया आज मैं उनको पे बैक कर रही हूँ, ठीक है। अपनी एक्टिविटीज़ के ज़रिए लोगों से मुलाकात होती है, जहाँ पे हम सोच भी नहीं सकते, हम वहाँ जाकर बैठते हैं, हम उनसे बात करते हैं, हम सब कुछ मैं यहाँ पे हूँ, आपके साथ बैठी हूँ। तो इसके पीछे मेरी बहुत स्ट्रगल है। मैंने अपनी लाइफ में बहुत कुछ फेस किया। हमारे मेंटेलिटी लोग ऐसे रखते हैं कि अच्छा लड़की मीडिया में है, अच्छा ठीक है, फिर वो आपको पता है किस तरह से की सोच रखते हैं। फिर वो बोलेंगे ज़ुबान तो बहुत चलती होगी ज़ुबान, ऐसा ही एग्जैक्टली। टीवी पे उसकी इतनी ज़ुबान चलती है तो घरों में कितनी ज़ुबान चलती होगी। बट इन चीज़ों को मापारा टैकल कैसे किया आपने? बहुत सी चीज़ों को पीछे छोड़ा है, बहुत से ऐसे जैसे कहते हैं ना कि बस अपने आप में एक इंसान चलता जा रहा है और इस वजह से बहुत से रिश्ते छूटे भी हैं, ठीक है, जो कि वक्त के साथ साथ जैसे जैसे मैं ग्रो कर रही हूँ वो वापस भी आ रहे हैं, लेकिन अब फ़ायदा नहीं है जब वो आपके साथ खड़े नहीं है। मैं आपको एक छोटी सी अपनी एक स्टोरी बताती हूँ। मेरे एक फैमिली के एक अंकल हुआ करते थे, तो वो जब मैंने स्टेप लिया और मैंने HEC की लाइव ट्रांसमिशंस अपने TV स्टूडियो जो मेरी यूनिवर्सिटी का था वहाँ से शुरू किया, तो वो जब भी बैठते थे तो हाँ भाई अब आपने फ्यूचर में क्या करना है। तो मेरी सिस्टर है तो वो स्पोर्ट्स में, क्योंकि हमने बोल्ड डिसीजंस लिए ना, मैं मीडिया में, मेरी सिस्टर स्पोर्ट्स में, तो इस तरह से तो वो कहते थे कि मीडिया अच्छा नहीं है, पता कुड़ियां वत नहीं चंगा होंदा। तो ये पंजाबी में वो कहते हैं कुड़ियां वत नहीं चंगा होंदा, ये फील्ड रिश्ते नहीं लभदे, तो ये तो वो इस तरह की जो है ना पंजाबी में बड़ी टिपिकल सोच थी। अगर मैं उस चीज़ को पकड़ लेती कि मेरी शादी नहीं होगी, अगर मैं मीडिया में चली गई तो मुझे रिश्ता नहीं मिलेगा, मुझे कोई पसंद नहीं करेगा, अगर मैं इन चीज़ों में पड़ जाती और मेरा इंटरेस्ट उस साइड पे चला जाता, मैं तो छोड़ के बैठ जाती घर में। मैं कहती कि नहीं अम्मी मैंने तो कुछ नहीं करना, पापा मैंने कुछ नहीं करना, मैं तो यहीं पे रहूँगी, मैं तो बस अपना घर बनाऊँगी और ये करूँगी। वहाँ अगर सोची थी, आज मैं इस स्टेज पे पहुँची हूँ। कुछ दिन पहले, ये 1 मंथ पहले की बात है, उन अंकल की डेथ हो गई है, वो तो चले गए। अब वो चले गए तो उनकी बातें जो है वो मेरे माइंड में रह जाती और मैं भी वहीं रह जाती, मेरा करियर तो ना बनता। ये जो लोग बातें करते हैं ये खुद वक्त के साथ साथ चले जाते हैं, आपको बहुत पीछे छोड़ जाते हैं। मतलब वो आपकी जो उनकी बातें होती हैं या जो उनकी सख्त बातें होती हैं वो आपको काफ़ी हर्ट करती हैं किसी टाइम पे कि यार वाकई में ये मेरे पीछे इस तरह बात कर रहे हैं तो मेरी वाकई में इमेज ख़राब हो रही है या मैं फैमिली में बुरा मुझे पोर्ट्रे किया जा रहा है। बट असल चीज़ ये है कि आप अपनी मेहनत को जारी रखो। एग्जैक्टली। सो इसी खुशी में मापारा एक ब्रेक ले लें हम। तो ग्रानो कितन को मापारा बोले चाय उसकी कबाब उसकी और मुझे बोले बड़ा शंदमा आखलू दमेन पस बस ज़की पलावर जमा आया ज़की रेसिपी मुकम्मल शवेदा और कना नो फिलहाल आखलम यो बड़ा शंदमा। ग्रानो कतन को सरी बताओ तो बखैर वक्तन को आज परीश हर खली वही ग्रानो कतन को राइट नाउ मुंग सर दमा पारा जर्नलिज्म शोबे न ताल्लुक लरी देर यंग एज के देर ज़ात मेहनत कई जो स्ट्रगल कई और लगिया दखल यो नाम जोड़े मकाम जोड़े और ख़बर मुकवल दखजु पारा मसले तिना चुकम प्रॉब्लम्स दी हर्डल्स दी अगर सिंगल फेस कई खुदे माशाल्लाह देर एनर्जेटिक था देर चुकम दखल शोबे सारा देर सिंसियर था बल पैशन है देर ज़ात में दैट्स व्हाई दे हर शय टैकल कई। अच्छा मापारा एक क्वेश्चन मैंने आपसे किया था कि कभी जब कोई प्रॉब्लम होती है, कोई इशू होता है, सो उस टाइम आप उसको कैसे टैकल करते हो? लाइक उसको कैसे अपने आप को समझाते हो कि नहीं इस चीज़ से मैं गुजर के आगे जाऊंगी, मैंने सीखना है कुछ, सो वो चीज़ को कैसे आप हैंडल करते हो? हैंडल करना मेरा एक बड़ा वो है कि मैं बात करती हूँ तो मैं ये कहती हूँ कि कोई ये ना समझे कि भाई ये एफिशिएंसी है कोई इस तरह की, लेकिन मेरा यकीन बहुत है अल्लाह पे। नमाज जो है वो सबसे पहली चीज़ है, ठीक है। तो मैं बस ऐसा करती हूँ कि मैं उस वक्ती चीज़ को जो भी मेरे साथ हैपनिंग हो गई है उसको छोड़ा, ठीक है, फिर ख़ुद को समझाया। सबसे अच्छा दोस्त मैं ख़ुद को समझती हूँ, उसके बाद फिर नमाज, और मैं अपनी सिस्टर से डिस्कस कर लूँगी। और टैकल करना जो है चीज़ को कि मैं कहती हूँ कि बस एट द टाइम अगर आपने किसी कुछ मुझे गलत कह दिया किसी ने, मैं खामोश रहती हूँ, मेरे से वो नहीं किया जाता कि भाई इसने मेरे साथ ये किया तो मैं फ़लाँ बंदे को बताऊँ, ठीक है, उसके साथ मैं ऐसा करवाऊँ। मैं उस कुछ चीज़ को बिल्कुल वक्ती तौर पे छोड़ देती हूँ और फिर मैं देखती हूँ कि अल्लाह ताला इसके साथ ऐसा करेगा, ठीक है। और वो टाइम ऐसा होता है, मकफ़ात अमल तो हमेशा है, हमेशा से रहा है, ठीक है। इग्नोर करती हूँ, इग्नोर कर देती हूँ। अगर कोई रिश्तेदार है उसने कोई बात की है तो आज मैंने उनको मकफ़ात अमल, और फिर मैं
ये मेरी भी बात है कि जब वो चीज़ उस पर होती है तो मैं फिर थोड़ा सा करवा देती हूँ कि भाई ये देख लो इस तरह हो गया, ऐसे नहीं करते किसी के साथ। मतलब इग्नोर करते हो आप जो टाइम प्रॉब्लम्स होती है, जो भी वक्त का इशू होता इंतज़ार है। करती हूँ कि मैं वक्त आने दो, वक्त आने दो, वक्त आने अच्छा, तो मतलब आप काफ़ी जो है वो पेशेंस का मुजाहरा बहुत करते हो। बहुत ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इस फील्ड में पेशेंस का मुजाहरा करना भी चाहिए, क्योंकि जिस बात से आप काम ले तो वो काम और मज़ीद ख़राब हो जाता है। अच्छा, आप कौन सी एंकर को आइडियलाइज़ करते हो, या कौन सी जर्नलिस्ट को आइडियलाइज़ करते हो, या कौन सा एनालिस्ट है जिनको आप आइडियलाइज़ करते हो? आइडलाइज़ करना मैं समझती हूँ कि अगर मैं किसी एक का नाम लूँ तो अगर फॉर एग्ज़ाम्पल मैं कह देती हूँ कि मुझे मारिया मेमन अच्छी लगती हैं, या मैं किसी का भी नाम ले देती हूँ XYZ, तो वो मारिया मेमन और किरण नाज और ये सब कुछ ऑलरेडी फील्ड में है। आई वॉन्ट समथिंग न्यू कि मापारा ज़मान इज़ समथिंग एल्स। तो मैं चाहती हूँ कि मैं किसी को आइडियलाइज़ किए बगैर, मतलब सीखूँ ज़रूर, लेकिन एक नया नाम, एक नई चीज़ आए। तो मैं ये नहीं कहती कि मैं किसी का स्टाइल कॉपी कर लूँ किसी के साथ, मतलब अगर कोई, हर एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है, मैं किसी का स्टाइल कॉपी नहीं करना चाहती। अगर एक बंदा ऑलरेडी फील्ड में मौजूद है, ठीक है, अगर वसीम बदामी ऑलरेडी फील्ड में है तो एक और वसीम बदामी बन के आने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो मैं चाहती हूँ कि समथिंग न्यू आए, तो मैं बस ये चाहती हूँ कि मतलब किसी को भी फॉलो नहीं करना चाहती हैं, किसी को भी आप मतलब पसंद तो करती हो, ज़रूर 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 पसंद करती हो, लेकिन उनको फॉलो नहीं करना, उनसे नॉलेज भी लेते हैं, उनकी चीज़ें भी सुनते हैं, उनका तरीक़ाकार भी सुनते हैं, गेस्ट को हैंडल करने का, बात करने का, सब कुछ। लेकिन मैं चाहती हूँ कि मैं ये ना करूँ कि अगर कोई इस स्टाइल में बात करता है या कोई एक गेस्ट आया तो उसके साथ उसको पे झपट पड़ता है तो बस मैं भी वही सीख लूँ कि बस अपना एक पब्लिसिटी स्टंट करना है प्रोग्राम के दौरान और बस वायरल हो जाना। मैं कहती हूँ कि बंदा स्मूथली चले और एक अपना स्टाइल लेके आए फील्ड, एक नया स्टाइल, लोग आपको आपके नाम से जाने, ना कि ये जाने कि फला बंदे को कॉपी करके फील्ड में आ गया। ये चीज़ है। अब ये मुझे बताओ कि मापारा के फ्यूचर के प्लान्स क्या हैं? फ्यूचर प्लान्स मेरे ये हैं कि मैं आगे क्या करना चाहोगे? आगे मैं यही करना चाहूँगी कि मैं अपने विद द पैसेज ऑफ टाइम मुझे कोई ऐसा एक जर्नलिज्म से अगर हट के चलना पड़ा तो मैं कोई अपना ब्रांड बनाऊंगी, एक ब्रांड लॉन्च करूंगी अपना। ये तो एक अलग चीज़ हो गई, ये तो बहुत टाइम के साथ साथ आपको चीज़ें करनी पड़ती है, लेकिन जर्नलिज्म को मैं लेके वहाँ तक जाऊंगी जहाँ तक मेरा पैशन है, जहाँ तक मैं जा सकी। मतलब फर्दर आपने जस्ट जर्नलिज्म करनी, अगर आपको कभी एंटरटेनमेंट की दुनिया से कोई ऑफर आ जाती है तो? एंटरटेनमेंट की दुनिया से कोई ऑफ़र आए और उसमें अच्छा रोल मिले, अच्छा करैक्टर मिले, उसमें कोई बहुत बोल्डनेस ना हो, मेरे मुताबिक करना चाहोगे? हाँ, मैं ज़रूर करूँगी, लेकिन ये है कि मेरे मुताबिक हो, मेरी नेचर के मुताबिक हो। अगर आउट ऑफ नेचर मैं नहीं जा सकती, अगर मैं मतलब मैं एक पॉजिटिव वे है तो पॉजिटिव वे में मैं कर सकती हूँ। मैं चाह के लेकिन मापारा एक्टर तो हर एक किरदार अदा करना होता है ना, वो तो एक एक्टर होता है, चाहे वो मतलब आपकी नेचर के ख़िलाफ़ भी होता है। मोस्टली लोग कहते हैं कि यार मैं माँ का कैरेक्टर क्यों करूँगी, मेरी एज देखो यार। लेकिन अब फ़र्ज़ करें आपको एक अच्छा मिल जाता है, एक अच्छा रोल जो आप स्क्रीन पे बहुत ज़्यादा हो और वो कैरेक्टर हमेशा सामने ही रहता है, तो वो करना चाहोगे फिर? हाँ, ज़रूर मैं करूँगी, लेकिन अगर कोई बोल्ड करैक्टर, अगेन मैं बात करूँगी, बोल्ड आप नहीं करना बोल्ड करैक्टर नहीं मैं करना चाहूँगी। वो आपकी शख्सियत को बदल देता है लोगों की नज़र में। हाँ, करैक्टर आप ख़ुद को जब बदलते हो वो आपकी शख्सियत को ज़रूर बदलता है। अब आप किसी भी करैक्टर को जहन में लाओ, आप सलमान खान की अगर बात करते हो ना तो जहन में एक वो आता है कि जिस तरह वो लड़ाई वाला, और शायद उसकी नेचर में ऐसा ना हो, लेकिन वो इंसान की नेचर किसी दूसरे के लग जाता दिमाग में नक्श हो जाती है उस तरह से। लोग फिर इसको बड़ा ना वो याद रखते हैं, तो ये वाला करैक्टर था, ये तो बड़ी सख्त नंद है, ये तो बड़ी सख्त बहू है। अच्छा, तो हाँ, ये इस तरह से करैक्टर करती है। मापारा बहुत दूर का सोचती है। मापारा पहले थोड़ा हम इस रोज पर सोचते चाहिए, इतना दूर जाओगे कि यार मैं ये करूँगी तो लोग को बुरा लग जाएगा, तो इतना ना सोचो, बस ये कहो कि मैंने करना है। हाँ, अच्छा करना है, ये सोच के मैं यहाँ तक आई हूँ कि मैंने करना है। अगर मैं सोचती कि ये लोग क्या कहेंगे तो मैं कभी यहाँ ना आ सकती। अच्छा मापारा, अपनी फिटनेस के लिए या अपनी केयर के लिए कोई रूटीन आपने रखी हुई है? हाँ, ये हमेशा लोग मुझे कहते हैं कि तुम जिम करती हो, लेकिन नहीं, ये नेचुरल है सब। अच्छा, कि मैं आप ऐसे ही हूँ, कुछ भी नहीं करती। इवन कि मेरा ये होता है कि मैं डीमोटिव तो नहीं लोगों को करूँगी, लेकिन ये होता है कि अब मौसम चेंज हुआ तो मुझसे नाश्ता नहीं होता, मैं नाश्ता नहीं करती। मैं दिन का खाना नाश्ता समझ के, रात को नाश्ता हो रहा है, दिन में बस पानी पी लिया, ये वो, तो मेरा वो कोई प्रॉपर डाइट नहीं है कोई, तो बड़ा चीज़ें जो है वो डिस्टर्ब है, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब। मतलब इस वो तो अब सुबह मेरा भी बिल्कुल दिल नहीं करता, क्योंकि वो जब गर्मी
यूनी है, हब्स है, तो सुबह जब मैं ऑफिस आती हूँ तो बस मैं नहा लेती हूँ, फ्रेश हो जाती हूँ, चेंज वेंज कर लिया और मैं आ जाती हूँ। बस पानी का गिलास है बहुत मुश्किल से। लेकिन लड़कियां बहुत केयर करती हैं ना कि भाई हम अगर नाश्ता नहीं करेंगे तो चलो थोड़ा सा फ्रूट्स खा लेते हैं, हमारी स्किन ख़राब हो जाएगी। वो मुझसे नहीं होता। बड़ा वो डाइट कॉन्शियस होती हैं, वो बड़ा अपना स्क्रीन फेसेस जो होती हैं स्पेशली वो बड़ा करती हैं। मैंने कभी डाइट को नहीं फॉलो किया, कभी कोई डाइट नहीं की, बस खा लिया जो भी मिला। बस मैं बहुत ज़्यादा फूडी नहीं हूँ, बहुत चूज़ी नहीं हूँ चीज़ों में। हाँ, ये ड्रेसेस में थोड़ी सी चूज़ी हूँ, लेकिन फूड के मामले में बिल्कुल भी नहीं। मतलब जो मिल जाता है खा लेती हूँ। हाँ, बस आराम से खा लेती हूँ, क्योंकि मैं कहती हूँ कि बस 3-4 नवाले हैं, पेट भर गया बस ओके। पेट भरना है। हाँ, बस। असल मकसद इसका पेट भरना है कि पेट भर गया, बात खत्म हो गई, रात गई, बात गई, किस्सा खत्म। एनी हाउ ग्रानो कतन को मापारा से बातचीत का सिलसिला जारी रखेंगे। ज़की की रेसिपी डिश आउट हो चुकी है, ज़रा ज़की से पूछते कि ज़की की क्या अपडेट है। वो जो इसने वो फूल वाले चिकन बनाए थे वो कैसे दिखते हैं वो आपको दिखाते हैं। जी ज़की। हाँ बिल्कुल, परिचलन कम अखले पखले कर दा स्पेशली कम मिसालेदार कम चिकन ड्रम स्टिक में साथ मकाम जोड़ कर ली दे कम चिकन दे गुल पेशान जोड़ करो वस्ता कटम दे कम कटिंग संग की गम तासो तो उम खोला दे कटिंग संग की वो हमेशा बड़ी खबर कम तासो कम कुकिंग कवे या कम अखले पखले कवे कोशिश कवे मीडियम फ्लेम बने कवे मीडियम फ्लेम कुकिंग कोर्स मतलब दार सम का कम अखले पखले इवन की दाल पके कीमा पके बिरयानी पके बल सब इवन की फिश पके सी फूड की बल कम डिश पके आए के मगर डेज जूसी शी और जूसी डरे कम फ्लेवर खून आ जायका नरम खस्ता सी तासो कोशिश कवे कम अखले पखले को मीडियम फ्लेम बने कवे और बड़ी हमेशा कहूँ वही अखले और टेस्ट खई और ड्रेसिंग और मतलब आगे खई नहीं करना गार्निश आप खून आसम जायका खून राजी और जड़े बड़ी जड़े आसम खुला मतलब वो निकल लगी ना ज़्यादा खुश संग जोड़ कर ज़्यादा खस्ता नहीं रखा तो जो शे कतल की खस्ता नहीं बस जड़े प्रेजेंटेशन चिकमी गार्निशिंग चिकमी या खस्ता कवन। हाँ बिल्कुल। हाँ बिल्कुल तासो का कोशिश करें ज़की बिल्कुल दगा शान दे। हाँ जी, थैंक यू सो मच ज़की ग्राम कतन को ज़की चिकम मैदा गरीब खपले मज़ेदार खबरें हमेशा मुझ तक और खबर दे हमेशा की चिकला तासो रेसिपी जोड़ा को जायका खूब बात के इंसान तब बता देगी अगर चिकम अवल लुक ही करना चाहे गार्निशिंग सिंगल शेवदा या प्रेजेंटेशन सिंगदा नो वाकई डेर ज़्यादा मैटर कई चीज़ डाइनिंग टेबल मांदे हर शेफ रात ही और मतलब अगर से मतलब अगर दाल या दाल मुर्दा से के दोनों डेफिनेटली इंसान बजरा न कीजिए। हाँ चिकला दाल दासी से मतलब शमदार होने गार्निशिंग शेवई अगर प्रेजेंटेशन है डेफिनेटली खलक कुछ अच्छा है तो बड़े मज़े की लग रही है। सो मापारा टाइम कम है, कुकिंग कर सकती हूँ कि नहीं? कुकिंग मैं जो मुझे चीज़ें पसंद हैं वो मैं कर सकती हूँ, जैसे कि पास्ता हो गया, मैक्रोनीज हो गई, वाइट चिकन हो गया, वो बना लेती हो। रोटी है वो नहीं मुझसे बनती, गोल रोटी जिसे कहते हैं वो बन जाएगी आहिस्ता आहिस्ता। देखो रोज़ाना करती रहोगी ना, बनाती रहोगी, ऐसा ही है। तो जब प्रैक्टिस होगी तो बन जाएगी। वो भी सर पे नहीं पड़ी ना, जब पड़ेगी तो फिर बनेगी वो अभी तैयार मिल जाती है। ऐसा ही है। और फिर बिरयानी बस काबिल कबूल जो मैं खुद खा सकूँ वो बन जाती और है। कोई नहीं खाता, ये खाती है फिर अपना बनाया हुआ। लेकिन हाँ मतलब टेस्ट है मेरे हाथ में, ये कह सकते हैं। अच्छा चलो, जो बनाती मापारा है अच्छा कुकिंग भी बहुत अच्छी करती है। मापारा अपने काम को भी लेके बहुत सीरियस है और हमारी दुआ है कि मापारा आप जहाँ जाओ कामयाब हो और आप इसी तरह मेहनत करते रहो और ये लोगों की बातों में ना आया करो कि इसने ये कह दिया उसने वो कह दिया, और वाकई में इंसान समटाइम हर्ट हो जाता है Exactly. बट उसको दिल पे नहीं लेना चाहिए। ग्रानो कुतन को उम्मीद ले रहा चुका मापारा वाला सेगमेंट था पता कड़ाई ज़की रेसिपी हम डिश आउट से विदा। थैंक यू सो मच मापारा, आपने हमें आज ज्वाइन किया, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। ग्रानो कुतन को कजवन के संभात सा नमशुआ सवा क्या नमशुआ तो इंशाल्लाह इतना सवा तो सर ब्या मुलाकात की सवा पूरी माता मापारा ज़की और मुझे हम बश्तवन पूरा टीम तरह को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।